बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पिशावर के पुराने महल्ले की तंग व तारीक गलियों में एक नौजवान रहता था जिसका नाम गुलशेर था। कद लंबा, रंग सांवला, चेहरा थकन से भरा मगर आंखों में अजीब सा सुकून और ईमान की रोशनी। वो महल्ले के सब लोगों में सबसे ज्यादा गरीब था। किराए के एक छोटे से कमरे में अपनी बूढ़ी माँ, बीमार बाप, बीवी जरीना और 2 छोटे बच्चों के साथ जिंदगी गुजार रहा था। कमरा इतना छोटा था कि दिन में अगर बिस्तर बिछा लेते तो खाने के लिए दस्तरख्वान नहीं बिछा सकते थे। लेकिन फिर भी गुलशेर हमेशा यही कहता कि एक दिन मेरा अल्लाह मुझे छप्पर फाड़ के देगा, इतना देगा कि मैं संभाल ना सकूंगा। लोग उसकी बात पर हंसते, कुछ दोस्त मजाक उड़ाते, रिश्तेदार ताने देते, मगर उसका ईमान कम ना होता। गुलशेर का बड़ा बेटा रहमतुल्लाह 7 साल का था। वो अक्सर भूखा सो जाता। छोटी बेटी गुलनाज 5 साल की थी, जो अपनी मासूम आंखों से बाप को देखकर सिर्फ इतना पूछती, अब्बा आज दूध मिलेगा। माँ जरीना सब्र करने वाली औरत थी, कभी बच्चों को बहला देती, कभी खुद भूखी सो जाती। गुलशेर के वालिद की हड्डियां बुढ़ापे और बीमारी की वजह से जवाब दे चुकी थीं। दिन भर कोने में बैठे तस्बीह पढ़ते रहते। बूढ़ी माँ खांसी और बुखार से हामती रहती। चचा और मामू करीब ही रहते थे लेकिन अक्सर ताने देते। एक दिन चचा ने कहा, गुलशेर ये दुनिया सिर्फ दुआ से नहीं चलती, कुछ दिमाग भी इस्तेमाल करना पड़ता है। कभी कोई कारोबार पकड़, कभी कोई हथकंडा आजमा। अल्लाह ने तुझे अकल दी है लेकिन तूने सब कुछ किस्मत पर छोड़ दिया है। मामा ने भी कहा, यार गुलशेर ये जमाना सीधे साधे लोगों के लिए नहीं है, हल्की फुल्की चालाकी कर वरना हमेशा ऐसे ही भूखा रहेगा। गुलशेर मुस्कुरा के सिर्फ एक ही जवाब देता, मेरे रब के खजानों में कमी नहीं, जब वो देना चाहेगा तो छप्पर फाड़ के देगा और उस वक्त कोई रोक नहीं सकेगा। दोस्त अहबाब भी उस पर हंसते, कभी मजाक करते कि अल्लाह तुझे छप्पर फाड़ के देगा तो हम भी देखेंगे, लेकिन वो हौसला ना हारता। जिंदगी हर दिन उस पर नई आजमाइश डालती। कभी बच्चों की फीस नहीं होती, कभी माँ की दवा खत्म हो जाती, कभी किराएदार दरवाजे पर आकर चीखता, बस एक हफ्ते में घर खाली करो। बीवी की आंखों में आंसू होते लेकिन वो शोहर पर कभी इल्जाम ना लगाती। कहती, गुलशेर मुझे तुम्हारे ईमान पर यकीन है, तुम ठीक कहते हो कि अल्लाह हमें कभी तन्हा नहीं छोड़ेगा। एक दिन उसका पुराना दोस्त बिलाल उसके पास आया। बिलाल के पास गाड़ी थी, अच्छा मोबाइल, नए कपड़े। उसने कहा, गुलशेर एक मौका है, जरा सी स्मगलिंग है, सिर्फ एक रात का काम है, बस कुछ सामान बॉर्डर पार ले जाना है, 3 लाख रुपए मिलेंगे, एक रात में तुम्हारी गुर्बत खत्म। गुलशेर के दिल में लम्हा भर के लिए ख्याल आया कि ये पैसा उसकी जिंदगी के सारे मसले खत्म कर सकता है, लेकिन अगले ही लम्हे उसने सर झटक दिया। बिलाल, मैं अपनी औलाद को हराम का निवाला नहीं खिला सकता। अल्लाह जब देगा तो छप्पर फाड़ के देगा, मगर हलाल से देगा। बिलाल ने कह कहा लगाया और कहा, तू हमेशा खाली हाथ रहेगा। फिर वो गाड़ी स्टार्ट करके चला गया। गुलशेर दिन रात मजदूरी करता, कभी रेड़ी धकेलता, कभी ईंटें ढोता, कभी लकड़ियां काटता, हाथ छलनी हो जाते, पसीना नुचड़ता, लेकिन उसके दिल में एक ही बात गूंजती रहती कि मेरा रब मुझे एक दिन नवाजेगा। एक रात वो बहुत थक चुका था, बीवी और बच्चे भूखे सोए हुए थे। उसने वुजू किया, मुसल्ला बिछाया और रोते हुए अपने रब के सामने हाथ उठा दिए, या अल्लाह मैंने हमेशा तेरी रजा को तरजीह दी, हराम से बचा, सब्र किया, अब मेरे बच्चों की भूख देखकर दिल बर्दाश्त नहीं करता,
یا اللہ اپنی رحمت کے دروازے کھول دے۔ اس رات وہ خواب میں دیکھتا ہے کہ اس کے گھر کی چھت ٹوٹ گئی ہے اور اوپر سے اناج، کپڑے، سونے کے سکے اور ہر نعمت برس رہی ہے۔ صبح جاگتے ہی اس نے بیوی کو بتایا، زرینہ میرا رب چھپر پھاڑ کے دے گا، بس تھوڑا صبر کرو۔ زرینہ کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اس نے کہا، مجھے تمہارے اللہ پر پورا یقین ہے۔ کچھ دن گزرے۔ ایک دن وہ شہر کے بڑے بازار گیا مزدوری کی تلاش میں۔ ایک پرانی دکان کے مالک نے کہا، یہ باری بوری اٹھا کر اندر رکھ دو۔ گلشیر نے بوری کندھے پر ڈالی لیکن وزن اتنا تھا کہ کپڑا پھٹ گیا۔ اندر سے پرانے سکے اور زیورات زمین پر بکھر گئے۔ دکاندار بوڑھا تھا، وہ گھبرا گیا۔ یہ تو خزانہ ہے جو میرے والد نے زمین میں دفن کیا تھا، مجھے تو یاد بھی نہیں تھا۔ گلشیر نے فوراً سب سمیٹ کر اس کے حوالے کیا اور کہا، بابا جی یہ سب آپ کا ہے، میں تو صرف مزدور ہوں۔ بوڑھا حیران رہ گیا۔ اس نے کہا، بیٹا اگر تو چاہتا تو سب لے جا سکتا تھا، لیکن تو نے ایمانداری دکھائی، اب سے یہ دکان اور یہ سارا کاروبار تیرا ہے، میں اولاد کے بغیر ہوں اور اب سے تو میرا بیٹا ہے۔ گلشیر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کی زندگی بدل گئی۔ دکان چل نکلی، کاروبار پھیل گیا، ماں کا علاج ہوا، باپ کو سکون ملا، بیوی نے سکون کا سانس لیا، بچے بہترین سکول جانے لگے، محلے والے جو اس پر ہنستے تھے اب اس کی تعریفیں کرنے لگے، دوست جو تانے دیتے تھے اب اس کے ساتھ بیٹھنے پر فخر محسوس کرتے۔ گلشیر نے کبھی غرور نہیں کیا۔ اس نے رشتہ داروں کی مدد کی، دوستوں کو نوکریاں دیں، یتیموں کا سہارا بنا۔ اس کی بیوی اکثر کہتی، دیکھا گلشیر تم ٹھیک کہتے تھے، اللہ واقعی چھپر پھاڑ کے دیتا ہے۔ اور وہ مسکرا کے کہتا، زرینہ بس اللہ پر یقین رکھنے والوں کے لیے اس کے خزانے کبھی ختم نہیں ہوتے۔ یہ واقعہ پورے محلے میں مشہور ہو گیا۔ لوگ نوجوانوں کو مثالیں دیتے، اگر رزق چاہیے تو اللہ پر بھروسہ کرو گلشیر کی طرح۔ ایمانداری اور صبر کبھی ضائع نہیں ہوتا۔ جب سب دروازے بند لگتے ہیں تو اللہ غیب سے ایسے دروازے کھول دیتا ہے جن کا انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ گلشیر کی زندگی آج بھی ایمان والوں کے لیے چراغ کی مانند ہے۔ اس کے ہر الفاظ گواہی دیتے ہیں کہ اللہ جب دینا چاہتا ہے تو چھپر پھاڑ کے دیتا ہے۔